बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। बलूचिस्तान की एक ताकतवर शख्सियत को निगरान वज़ीर-ए-आज़म बना दिया गया और उनका ताल्लुक चूँकि बलूचिस्तान से है तो अब उनके लिए कुछ चैलेंजेस होंगे। पहला चैलेंज कि वो इलेक्शन करवाएं 90 डेज़ में, विद इन 90 डेज़ उनको इलेक्शंस करवाने पड़ेंगे। चूँकि केयर टेकर्स के लिए ये रिस्पॉन्सिबिलिटी, उन पर यह ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो विद इन 90 डेज़ कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक इलेक्शंस कंडक्ट करें, उसका इनकाद यकीनी बनाएं। दूसरा चैलेंज अनवारुल हक काकड़ साहब के लिए ये है कि उन्होंने अब बलूचिस्तान की पसमानदगी, उसकी जो बलूचिस्तान के अंदर जो इंतहा पसंदी है, दहशत गर्दी, उसके ख़ात्मे के लिए अपना किरदार अदा करना है। और सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी के जो लापता अफराद का मसला है उसको एक आलमी सतह पर उजागर करना है, क्योंकि अनवारुल हक काकड़ साहब की जो शख्सियत है अब तक बज़ाहिर उनको मीडिया के ऊपर बैठकर न्यूट्रल कहा जा रहा है और बहुत से उनके जो सख्त नाकदीन में शुमार किए जाने वाले लोग हैं वो भी कह रहे हैं कि वो न्यूट्रल हैं। चूँकि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आ चुकी है, एक जिम्मेदारी आयद हो चुकी है कि अब उन्होंने बतौर वज़ीर-ए-आज़म, बतौर चीफ एग्जीक्यूटिव बहुत से काम करने हैं, बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं, बहुत सी जिम्मेदारियां निभानी हैं। तो सबसे पहले तो जी मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि उनके नाम पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया गया। नवाज शरीफ साहब के बहुत ही अच्छे दोस्त, बहुत ही वफादार दोस्त अख्तर मेंगल साहब, जो नवाज शरीफ साहब को ख़त लिख चुके हैं, वो कह चुके हैं कि वज़ीर-ए-आज़म के लिए एक ऐसे शख्स की नामज़दगी करके हमारे लिए सियासत के दरवाजे बंद कर दिए गए। आपके इस तरह के फैसलों ने हम और आप में मज़ीद दूरियां पैदा कर दी। फिर वो कहते हैं कि आपकी जमात मुशर्रफ और बाजवा की साजिशों और गैर आइनी इक़दामात को इतनी जल्दी फरामोश कर गई, अहम फैसलों में इत्तेहादियों को एतमाद में नहीं लिया गया। अब वो ये बात कर रहे हैं अख्तर मेंगल साहब नवाज शरीफ साहब को ख़त लिख कर, और वो कह रहे हैं कि जो बतौर वज़ीर-ए-आज़म इनकी नामजदगी है अनवारुल हक काकड़ साहब की, उस पर हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। देखें, बलूचिस्तान के जो मसाइल हैं वो बहुत पेचीदा मसाइल हैं, वो आलमी सतह पर उजागर होने चाहिए। बलूचिस्तान को अब तक तो एक पसमानदा सूबा कहा जा रहा है और कहा जाता है कि जी उसकी पसमानदगी दूर करने के लिए कोई इक़दामात करने चाहिए, लेकिन सवाल तो ये बनता है कि दो वज़ीर-ए-आज़म, अब तो खैर अनवारुल हक काकड़ साहब तो अब आए, इससे पहले मीर हज़ार खान खोसू साहब जो जस्टिस रिटायर्ड मीर हज़ार खान खोसू थे, वो भी निगरान वज़ीर-ए-आज़म रहे। क्या वो बलूचिस्तान की पसमानदगी को दूर कर सके? क्या वो बलूचिस्तान के लोगों को कौमी धारे में लाए? क्या उन्होंने बलूचिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए कोई किरदार अदा किया? क्या उन्होंने बलूचिस्तान में इंतहा पसंदी का खात्मा किया? कुछ भी नहीं हुआ। लेकिन सर अब चूँकि ये चैलेंजेस हैं और इन चैलेंजेस से सख्ती से निमटना है, इन चैलेंजेस से सख्ती से जो है वो आप कह लें कि इनका मुकाबला करना है, तो अब अनवारुल हक काकड़ साहब के ऊपर ये ज़िम्मेदारी आयद हो चुकी है कि वो इन मामलात को कैसे चलाते हैं, किस बेहतर अंदाज में इन मामलात को देखते हैं। चूँकि उनकी शख्सियत, उनका मिजाज, उनका किरदार जो है वो बहुत धीमे मिजाज के शख्स हैं। और अनवारुल हक काकड़ साहब के बारे में ये बात मशहूर है कि वो सबको साथ लेकर चलने वाले शख्स हैं। चूँकि उनका इंतखाब इसलिए किया गया कि वो एक न्यूट्रल शख्स हैं, वो सबके साथ चलेंगे, वो मुज़ाकरात की मेज़ पर ला सकते हैं सियासतदानों को, वो बैठकर डायलॉग्स की बात कर सकते हैं, वो पाकिस्तान में इलेक्शंस के हवाले से एक माहौल, एक फ़िज़ा क्रिएट कर सकते हैं। तो एक ऐसे शख्स को ट्रस्टी समझकर निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाया गया, जिस पर आई थिंक इस्टेब्लिशमेंट का भी एतमाद है। और इस्टेब्लिशमेंट अब ये समझती है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट ये समझती थी कि एक ऐसे शख्स का इंतखाब होना चाहिए जिस पर कोई उंगली ना उठा सके। अब पीटीआई के बहुत से लोग, उन्होंने ट्वीट्स किए, ट्विटर के ऊपर ट्रॉलिंग्स हो रही हैं और ये कहा जा रहा है पीटीआई के लोगों की जानिब से कि जो अनवारुल हक काकड़ साहब हैं उनको अब हम ट्रस्टी के तौर पर देखते हैं और हम इनसे ये तवक्को लगाए बैठे हैं कि अल्लाह करे कि ये अपने वक्त पर इंतखाबात करवा सकें। और इनकी शख्सियत के हवाले से भी बहुत से लोगों ने तारीफ़ की। लेकिन आपको शायद याद होगा कि अनवारुल हक काकड़ साहब ने 9 मई के वाक़यात की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की थी और उन्होंने कहा था कि मैं 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करता हूँ। फिर उन्होंने इमरान खान साहब को वोट देने के हवाले से भी कहा था कि ये मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी।
اب وہ ایک چیزیں جو ہیں وہ اپنی جگہ پر موجود ہیں. دیکھیں اداروں کی جو انسٹیٹیوشنز کی ریسپیکٹ ہوتی ہے وہ ہم پر لازم ہوتی ہے, تو ہم نے اداروں کی عزت تو کرنی ہے, ہم نے ان کا مان تو رکھنا ہے, ان کا وقار تو بلند رکھنا ہے. تو اب ہم اگر اس قسم کے سٹیٹمنٹس کو اب ان کے کردار کے ساتھ نتھی کر دیں کہ بھاجی نے ماضی چ کیا سی ہلے 2 مہینے پہلے انہیں الفاظ بولے سن تے ہون جڑا بندہ نے عمران خان مخالف ہے, تو سر یہ باتیں کرنی نہیں بنتی. دیکھیں انوار الحق کاکڑ صاحب نگران وزیر اعظم بن گئے, اب کوئی تنقید کرے, کوئی اختلاف کرے, کوئی اچھائی بیان کرے, کوئی برائی بیان کرے, کوئی ان کو اچھا کہے, کوئی برا کہے, اب اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ راجہ ریاض کہہ چکے ہیں کہ میری جو ذمہ داری تھی میں نے تو وہ پوری کر دی, میرا جو کام تھا میں نے وہ پورا کر دیا. اب آگے ان کا کام ہے وہ کیا کرتے ہیں. اب جی کاکڑ صاحب جو ان کے لیے جو میں نے آپ کو چیلنجز بتائے کہ بلوچستان کے قبائلیوں کو قومی دھارے میں لانا ہے, ایک تو سب سے پہلا چیلنج تو ان کے لیے انتخابات ہیں کہ ودن 90 ڈیز کانسٹیٹیوشن کے مطابق, آئین کے مطابق انہوں نے 90 ڈیز میں الیکشنز کروانے ہیں. پھر سب سے بڑا جو چیلنج ہے بلوچستان کے قبائلیوں کو قومی دھارے میں لانا, بلوچستان میں دہشت گردی کا خاتمہ کرنا, بلوچستان کو پسماندگی سے نکال کر ایک ترقی یافتہ صوبہ بنانا, بلوچستان میں تعلیم کے لیے, نوکریوں کے لیے اپنا کردار ادا کرنا, بلوچستان کو روزگار دینا, بلوچستان کے وسائل جو ہیں اس کے لیے کام کرنا, بلوچستان کے مسائل کو عالمی سطح پر اجاگر کرنا, بلوچستان میں لاپتہ افراد کے مسئلے کو ایک عالمی سطح پر اجاگر کرنا. تو بہت سے مسائل ہیں, اپنے صوبے سے متعلق بہت سے مسائل ہوں گے. پھر مہنگائی, پھر بے روزگاری, پھر اس کے بعد یہ جو انفلیشن اور پاورٹی ہے اس کے لیے وہ کیا کرتے ہیں, اکانومی سے ریلیٹڈ وہ کیا فیصلے کرتے ہیں. یہ بہت سی چیزیں ہیں جو ان کے لیے اب چیلنج ہوں گی, اور ان کو یہ ذمہ داری اس لیے شاید سونپی گئی ہے کہ وہ ان معاملات کو بہتر طریقے سے چلا سکتے ہیں, کیونکہ سیاسی شخصیت ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اس ملک میں نگران سیٹ اپ کا کانسیپٹ ختم ہو جائے تو سر بہت ہی اچھا ہوگا. میں نے ایک دن پہلے بھی آپ کو کہا تھا ٹھیک ہے, لیکن اب اگر آپ نے بنا دیا ہے تو بہت اچھا فیصلہ کیا کہ آپ نے کسی سیاسی شخص کو نگران سیٹ اپ کے لیے چنا, اس کی نامزدگی عمل میں لائے. اگر آپ کسی جج کو, کسی جرنیل کو, کسی بیوروکریٹ کو لاتے تو شاید اس سے زیادہ تنقید ہوتی, جو کہ اب نہیں ہو رہی. تو اب انہوں نے ٹرسٹ گین کرنا ہے, اور بہت اچھی بات ہے کہ وہ ڈائیلاگس کریں, پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھیں, تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھیں, جس کے تحفظات ہیں اس کے تحفظات دور ہونے چاہیے, اور ان کو اب اپنا کردار ادا کرنا چاہیے بطور چیف ایگزیکٹو, بطور وزیر اعظم پاکستان. اب ان پر جو تمام تر ذمہ داریاں عائد ہو چکی ہیں وہ تمام تر ذمہ داریاں ان کو بخوبی نبھانا ہے اور اس پر کام کرنا ہے, اور اپنی تمام ذمہ داریوں کو بروئے کار لاتے ہوئے عوامی توقعات کے اور ان کی خواہشات کے بالکل عین مطابق فیصلے کرنے ہیں, نہ کہ ان کے برعکس فیصلے کرنے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں وہ کیسے وزیر اعظم ثابت ہوتے ہیں. تو اختر مینگل صاحب نے جو نواز شریف صاحب کو خط لکھا ہے, انہوں نے کہا کہ جی ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا, تحفظات ہیں, یہ ہے وہ ہے, سب باتیں اپنی جگہ پر موجود ہیں. لیکن یہ جو نامزدگی ہے اس حوالے سے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ انوار الحق کاکڑ صاحب, ان کے لیے ایک نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں, اور امید کرتا ہوں کہ وہ عوامی توقعات کے مطابق فیصلے کریں گے, ملک و قوم کی بہتری کے لیے, اس کے مستقبل کے لیے فیصلے کریں گے, تاکہ پاکستان ایک ترقی یافتہ ملک بن سکے. اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.